औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to session 93 of Dawla Quran 2024। सूरह नाम पढ़ रहे हैं हम और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आज इसको हम कवर कर सकेंगे। सबक शुरू करते हैं। हाँ, पिछले सबक में मैंने आपको बताया था कि आखिरी दो आयत जो उसमें हमने पढ़ी थी, आयत नंबर 159 और 160, वो मैं रिवाइज करूंगी अगले सबक से पहले, क्योंकि ये शिर्क की एक ऐसी किस्म है जो हम में से बहुत कम लोग रियलाइज करते हैं और बहुत कम लोग इसको आज भी इसको ऐसा नहीं समझते कि ये इंसान को शिर्क तक ले जा सकता है। ये एक ऐसा अमल है जो करना बहुत आसान है और बदकिस्मती से बहुत ज़्यादा तरवीज पा चुका है हमारे मुआशरे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना फ़र्रक़ू दीनहुम, जिन लोगों ने तफरका पैदा कर दिया, जिन लोगों ने अलग कर लिया, तफरका डाल दिया अपने दीन में, छोटी छोटी बातों पे रफ़ा यदैन किया जाए या ना किया जाए, हाथ सीधे रखे जाएं या हाथ बांध लिए जाएं, दुआ के लिए हाथ उठा के चेहरे पे फेरा जाए या ना फेरा जाए, नमाज की नियत में क्या कहा जाए, हत्ता के अजान में क्या कहा जाए। इस तरह की बातें, और हमने इन बातों में इतने ज़्यादा हम दूर तक पहुंच गए हैं जहां से इंसानी अक्ल में वापसी मुश्किल नज़र आती है। और अल्लाह ताला यहाँ पे ये फरमाता है कि जिन्होंने अलग अलग अपने दीन बना लिए और वो अलग अलग ग्रुह बन गए, हुक्म अल्लाह दे रहा है कि होगा तो ऐसा तो होगा, दीन के नाम पे लोग दुकानें खोलेंगे जैसे कि इन कुरैश ने खोली हुई हैं। वो नजराने लेंगे, वो इसको अपनी कमाई का जरिया बनाएंगे। वो अपनी दुकानों के और अपनी ठेकेदारी के बंद होने के डर से सही दीन बताने वालों की और हक पर चलने वालों की हमेशा मुखालफत करेंगे। हत्ता कि जब इत्माम हुज्जत हो गया है और कुरान आ गया है और दीन इस्लाम आ गया है, तो भी वो इस दीन में फिरके बनाएंगे और वो ग्रोह दर ग्रोह बन जाएंगे। हुक्म दिया जा रहा है, होगा ऐसा तो होगा, इसे तो तुम रोक नहीं सकते इसको। लस्त मिनहुम फी शैइन, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए कुरान वालों, आपने उनमें से नहीं होना, किसी चीज में कोई ताल्लुक नहीं रखना। इन्नमा अमरुहुम इलल्लाह, उनका मामला अल्लाह के सपुर्द है। सुम्मा युनब्बिउहुम बिमा कानू यफअलून, फिर वो उन्हें बता देगा जो वो करते थे, यानी उनका मामला अल्लाह पर छोड़ें। मन जाअ बिल हसनते, देखो एक नेकी का बदला 10 नेकियां हैं, 10 सवाब हैं, 10 गुना अजर है। और हाँ, जो गुनाह के साथ आता है तो उसके लिए वैसा ही बदला है। वहुम ला युज़लमून, और वो जुल्म नहीं किए जाएंगे, बराबर का बदला दिए जाएंगे। इसका एक और बहुत खतरनाक मतलब ये है कि ज्यादा इंसानों के गुनाह उनकी नेकियों के मुकाबले में ज्यादा होंगे, और ये अल्लाह की रहमत है कि नेकी का बदला कई गुना करके दिया जा रहा है। कुल, फरमा दीजिए, इन्ननी हदानी रब्बी, बेशक मुझे राह दिखाई है मेरे रब ने, इला सिरातिम मुस्तकीम, सीधे रास्ते की तरफ, दीनन क़य्यमन, जो एक सीधा और दुरुस्त दीन है, मिल्लता इब्राहिम हनीफा, जो मिल्लत है, जो लेगेसी है, जो शुरू हुआ है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से, जो हनीफ थे, यकसू थे। वमा कान मिनल मुशरिकीन, और वो नहीं थे मुशरिकों में से। कुल, फरमा दीजिए, इन्ना स्वलाती, बेशक मेरी नमाज, व नुसुकी, और मेरी कुर्बानी, व महयाया, और मेरा जीना, व ममाती, और मेरा मरना, लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह ही के लिए है जो तमाम जहानों का रब है। कुर्बानी में, ईद कुर्बान में इन आयत की तिलावत की ताकीद है। ला शरीक लहू, नहीं है कोई शरीक इसका, व बिज़ालिका उमिरतु, और इस चीज़ का मुझे हुक्म दिया गया है, व अना अव्वलुल मुस्लिमीन, और मैं तो सबसे पहला फरमान बरदार हूँ। कुल, फरमा दीजिए, अगैर अल्लाह, क्या अल्लाह के सिवा, अबगी रब्बन, मैं कोई रब ढूंढूं, मैं कोई परवरदिगार अल्लाह के अलावा ढूंढूं। वह हुआ रब्बु कुल्ल शैइन,
اور جب وہوا رب کل شیء، ہر ایک چیز کا رب اللہ ہے، ولا تکسب، اور نہیں کمائے گا کل نفس، ہر جان، الا علیہا، مگر جو اس کے ذمے ہے، یعنی اس کی جو بھی گناہ کوئی کرے گا وہ اس کے ذمے ہوگا. ولا تزر وزرتم وزر اخرى، ولا تزر، اور نہیں اٹھائے گا، وازرتن، کوئی بھی اٹھانے والا، وزیر بوجھ اٹھانے والے کو کہتے ہیں اصل میں، ہمیں تو بہت شوق ہوتا ہے وزیر بننے کا، اصل میں اس کا مطلب ہے بوجھ اٹھانے والا، محنت کرنے والا، کام کرنے والا، بوجھ ڈھونے والا، ٹھیک ہے جی، ذمہ داری اٹھانے والا. تو ولا تزرو وازرتن، اور نہیں اٹھائے گا کوئی بھی اٹھانے والا، وزر اخرى، بوجھ کسی دوسرے کا. ہم علیہا مکتسبت، ان کے ذمے وہ ہے جو انہوں نے کمایا. تو الی ربکم مرجعکم، تمہارے رب ہی کی طرف تمہارا لوٹنا ہے. فینبئکم، پس وہ تمہیں سمجھا دے گا، بما کنتم فیہ تختلفون، اس میں جس میں تم اختلاف کرتے تھے. وہو الذی، وہی ذات ہے، جعلکم خلائف الارض، جس نے تمہیں اس زمین میں ایک فالوور بنایا. یہاں پہ اگر آپ دیکھیں نائب لکھا ہوا ہوگا یا خلیفہ لکھا ہوا ہوگا. یہاں پہ یہ سمجھنا بہت ضروری ہے، اور ہم حضرت آدم کی تخلیق کے قصے میں یہ پڑھ چکے ہیں کہ خلیفہ کا کیا انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین میں ایک فالوور بنا رہا ہوں، ایک پیچھے آنے والا بنا رہا ہوں. تو ہم ہی نے تمہیں، وہی ذات ہے جس نے تمہیں اس زمین میں خلیفہ بنایا. وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ، اور اب یہ وہ بات ہے کہ ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے. یہ وہ تماشا ہے جو اللہ تعالیٰ یہاں پہ سمجھا رہا ہے کہ اس نے تمہیں اس زمین میں آ، ایک آنے والی مخلوق بنایا، فالو کرنے والی ایک مخلوق بنایا، اور تم میں سے بعض کے درجے بعض پہ بلند کیے، بعضوں کو بعض پہ بلند کیا. فوق بعض درجات، لیبلوکم، تاکہ وہ تمہیں آزمائے، فیما آتاکم، اس میں جو اس نے تمہیں عطا کیا. ان ربک، بے شک تمہارا رب، سریع العقاب، سرعت سے تعاقب کرنے والا ہے، سزا دینے والا ہے. وَإِنَّهُ، اور بے شک وہ، لغفور الرحیم، یقیناً بخشنے والا اور مہربان ہے. یہ آیت نمبر 165 ہے. یہاں پہ سورہ انعام ختم ہوتی ہے. الحمدللہ ایک مختصر سیشن تھا، لیکن سورت ختم کرنی ضروری تھی کیونکہ یہ سارا ایک ہی سبجیکٹ ہے. اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ہے کہ وہ ختم کرنے کی توفیق دی. اس کے بعد سورہ آراف شروع کریں گے، جو مکی صورتوں میں بھی ایک طویل صورت ہے سورہ انعام جیسی، اور اس کا بالکل مختلف سبجیکٹ ہے. یہ 7ویں صورت ہے. میں نے آپ کو کہا تھا پہلی 7 صورتیں انشاءاللہ ہم رمضان سے پہلے کور کریں گے. اب میں اللہ سے امید رکھتی ہوں کہ ہم اس سے زیادہ کور کر لیں گے رمضان سے پہلے. اور سورہ آراف آپ سمجھیں کہ شریعت کی جو بنیاد ہے اب ڈال دی گئی ہے. اللہ تعالیٰ نے جتنی شریعت ہمیں سمجھانی تھی کہ نہج کیا ہے، شریعت کیا ہے دین اسلام کی، وہ سبق ہم نے قرآن میں پڑھ لیا ہے. اب اس کے بعد جو مضامین آئیں گے آپ نوٹ کریں گے. آراف وہ مقام ہے، وہ جگہ، وہ جنت میں یا آسمان پر وہ مقام ہے جہاں پہ ساری روحیں رکھی جاتی ہیں. اس سے پہلے کہ وہ پیدا ہوں اور اس کے بعد جب وہ مر جائیں اور واپس چلی جائیں، وہ سب آراف میں ہوتی ہیں. اور آراف وہ جگہ ہے جہاں پہ ہم نے وعدہ الست کیا تھا، عہد الست ہم نے کیا تھا اللہ کے ساتھ، جب اللہ نے سب روحوں سے پوچھا کہ الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اور ہم نے کہا بلا و ربنا، کیوں نہیں، آپ ہی، ہم قسم کھاتے ہیں کہ آپ ہمارے رب ہیں. یہ وہ اس مناسبت سے، اور آپ بہت ہی اس میں خوبصورت سائیکولوجیکل اور ایموشنل اور ہسٹورک ریفرنسز ہیں اس صورت میں، جو ہمیں یہ سمجھانے کے لیے ہیں کہ اب جب کہ اللہ کی شریعت سمجھا دی گئی ہے تو اللہ نے یہ سمجھانا ہے کہ یہ شریعت تم پہ زبردستی نہیں امپوز کی گئی ہے، یہ تمہاری اس روح کے تقاضوں کے مطابق ہے جو ڈال کے
تم میں اللہ تعالیٰ نے تمہیں دنیا میں بھیجا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن سمجھ کے اس پہ عمل کرنے والا اور اس کو آگے پہنچانے والا اہل القرآن بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔